बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि रूस ने बरतानिया को बड़ा सरप्राइज दे दिया है, जिसके बाद अमरीका जो है वो यूक्रेन और बरतानिया पर तप गया है, अपना एहतजाज तक रिकॉर्ड करवा दिया और काफ़ी ज़्यादा आपस में इनकी तू मैं हुई है। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे, आखिर ऐसा क्यों हुआ। इसके साथ ही नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो है उनकी ट्विटर अकाउंट जो है अचानक बंद क्यों हो गया है, और इसकी तमाम तर डिटेल भी आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है, और वो है कि अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान के एटमी पावर प्लांट के ऊपर हमला करने का दावा, और आलमी एटमी तवानाई एजेंसी ने एक बड़ा इंकशाफ किया है। इसकी तमाम तर डिटेल भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त दुनिया जो है वो तीसरी आलमी जंग की जानिब बढ़ रही है। रूस के सब्र का पैमाना लबरेज हो रहा है, लेकिन रूस के मैं सब्र को भी सलाम पेश करता हूँ। जिस तरह से उन्होंने दुनिया को अमेरिका ने तबाह करने का प्लान बनाया, लेकिन अभी तक उनकी जानिब से सब्र तहम्मुल का मुज़ाहिरा किया जा रहा है। आप अंदाज़ा लगाइए नाज़रीन कि एक तरफ जब रूस की जानिब से वार्न किया गया, ये नहीं कि रूस के पास हमला करने की सलाहियत नहीं है, रूस के पास ताकत नहीं है, रूस के पास फ़ौज नहीं है, तो रूस जो है उसने पिछले तकरीबन 1000 दिन मुकम्मल होने पर जो कुछ किया है वो तमाम तर चीज़ें आपके सामने। और अब जब अमेरिका की जानिब से अपने जो लॉन्ग रेंज मिसाइल्स हैं उनका इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई, तो उसके बाद जो उन्होंने न्यू डॉक्ट्राइन के ऊपर दस्तखत किए हैं रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने, तो उसके बाद से काफ़ी ज़्यादा खतरे की घंटियां बज गई। नाज़रीन, नॉन न्यूक्लियर ममालिक जो हैं उनके ऊपर एटमी हमला करने की जो है वो डॉक्ट्राइन उन्होंने साइन की है। उन्होंने कहा है कि जो मुल्क एटमी ताकत नहीं लेकिन एटमी ताकत की उसे हमायत हासिल है, उस मुल्क के ऊपर भी हम एटमी हमला करेंगे। इस मसौदे के ऊपर, इस कानून साजी के ऊपर दस्तखत हो चुके हैं। तमाम मामलात होने के बावजूद यूक्रेन की जानिब से रूस के ऊपर जो है वो हमला किया गया। उसके बाद दूसरा हमला बरतानवी मिसाइलों से किया गया। नाज़रीन, कोर्सक रीजन जो है उसके ऊपर ये दूसरा हमला हुआ है, और इस हमले के अंदर इन्होंने जो मिसाइल इस्तेमाल किए, ये मिसाइल नाज़रीन बड़े ही अहम तरीन मिसाइल्स हैं, और ये ख़ास तौर पे अमेरिका ने इसने बरतानिया ने इनको दिए थे। और जब बरतानिया ने कहा जी कि हम इनको इजाज़त दे रहे कि ये हमला करें, तो यूक्रेन ने फ़ौरन ही अटैक कर दिया। अब नाज़रीन, उसके अंदर जो बड़ा सरप्राइज़ मिला वो ये है कि वो तमाम के तमाम जो एयर लॉन्च स्टॉर्म मिसाइल्स हैं वो सारे के सारे इंटरसेप्ट कर लिए गए हैं। ये क्रूज मिसाइल सारे के सारे तबाह कर दिए गए हैं। और नाज़रीन, इसमें ज़रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन जंग जो है वो बहरहाल इस नहज पे पहुंच गई कि बरतानिया ने अपने लिए मुसीबतों के पहाड़ खड़े कर लिए हैं। दूसरी जानिब अमेरिका ने कहा है कि इस तरह के मिसाइल जो है वो उसने मुखालिफत कर दी है कि रूस के अंदर हमला करने के लिए इस टाइप के बचगाना किस्म के मिसाइल अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो फिर आप जानबूझकर दुनिया को बताएंगे कि आप शरारतबाजी करना चाह रहे हैं। अदरवाइज रूस को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि रूस जितना बड़ा जेंट है, जितना तबाहकुन उनके पास है डिफेंस सिस्टम है। आप अंदाजा लगाएं कि जो अमेरिका की जानिब से दिए गए मिसाइल थे उनमें से 6 मिसाइल दागे गए, और बताया गया जी उसमें से सिर्फ 5 मिसाइल इंटरसेप्ट कर लिए गए। एक मिसाइल जो है वो असला डिपो के ऊपर जाके लगा है। अब कुर्सक रीजन के अंदर जो इन्होंने अटैक किया है बरतानवी मिसाइलों के साथ, तो नाज़रीन वो सारे के सारे बरतानवी मिसाइल इंटरसेप्ट कर लिए कि अब इनमें फंडा पड़ा हुआ है, क्योंकि अमेरिका का कहना है कि इस तरह का काम करके आपने जानबूझकर हालात ख़राब करने की कोशिश की है। अगर आपके पास इतने ताकतवर हथियार नहीं है तो आप रूस के ऊपर हमला करने के लिए अपने हथियार मत भेजें। नाज़रीन, वैसे तो जितना अभी तक जंग लड़ी जा रही है यूक्रेन के अंदर, तो इतना दमख़म ही नहीं है कि रूस के खिलाफ वो जंग लड़े। ये तो सारे का सारा हमला ये नाटो की जानिब से किया जा रहा है, नाटो ममालिक की तरफ से ही सारा असला और गोला बारूद दिया जा रहा है। लेकिन रेड लाइन जो इनकी जानिब से दिए गए लॉन्ग रेंज बैलिस्टिक मिसाइल थे, उनके हवाले से थी कि अगर ये इस्तेमाल किए गए तो रूस एटमी हमला कर देगा। नाज़रीन, अभी तक रूस की जानिब से सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहिरा किया जा रहा है, और उसकी वजह चाइना है। चाइना और ईरान नाज़रीन इस वक्त चूँकि एक बहुत बड़ी काज़ के लिए आगे बढ़ रहे हैं दुनिया में अमेरिका की इजारादारी को ख़त्म करने के लिए, तो अब जो है वो सूरत हाल ये है
کہ امریکہ تو چاہ رہا ہے کہ گیم خراب ہو اور رشیا اٹیک کرے اور اس کے بعد عالمی جنگ شروع ہو جائے، اور جو ان کی ہاری ہوئی گیم ہے وہ ساری کی ساری کسی طرف اس کا اور جو ہے وہ زاویہ پہنچ جائے، اور روس اور چائنا اس جنگ میں کودیں اور ان دونوں کی معیشت کو برباد کر کے رکھ دیا جائے۔ تو ناظرین، چائنا جو ہے وہ مسلسل رابطے میں ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملات جو ہیں ان کو سیٹل ہونا چاہیے، اس معاملے کو بڑھنا نہیں چاہیے، لیکن امریکہ کی مکمل، یورپ کی مکمل کوشش ہے کہ وہ اس جنگ کو بڑھائیں۔ اب ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ان کے تمام جو میزائل ہیں ان کے انٹرسپٹ ہونے کے بعد یوکرانی میڈیا رپورٹ کر رہا ہے کہ سی آف ازوو جو ہے وہاں پہ روس کے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز جو ہیں ان کی غیر معمولی موومنٹ جو ہے وہ دیکھی گئی ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ روس، اگر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ اگر روس اٹیک کرتا ہے تو یہ ایک میسو ڈسٹرکشن کے، یعنی کولیٹرل ڈیمیج کرنے کی بجائے یہ اٹیک جو کرے گا، یہ اٹیک کرے گا اپنے ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپن سے، جو کہ ممکنہ طور پہ پہلے ان کے خلاف استعمال کیا جا سکتا ہے یوکرائن کے خلاف، پھر جو ناٹو افواج ہیں ان کے خلاف، اور یہ حملہ ایک محدود پیمانے پر تباہی مچانے کا ہوگا، تابکاری اس سے نہیں پھیلے گی، ہوگا ایٹمی حملہ، ڈسٹرکشن بہت بڑی ہوگی لیکن وہ میسو لیول کی نہیں ہوگی۔ تو ان کی جانب سے یہی آج تصدیق کی گئی ہے، یوکرانی میڈیا کہہ رہے کہ سی آف ازوو جو ہے وہاں پہ روسی ٹیکٹیکل نیوکلیئر ویپنز کی موومنٹ کو نوٹ کیا گیا ہے۔ تو روس آرام سے بیٹھے گا بھی نہیں، لیکن ابھی تک معاملات کنٹرول میں ہیں۔ جب پہلا میزائل ناظرین چل گیا، ایٹمی میزائل، تو پھر یہ جنگ رکنے نہیں پائے گی۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، اور وہ ہے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کے حوالے سے۔ ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ امریکن اور ویسٹرن میڈیا گزشتہ کچھ دنوں سے پروپیگنڈا کر رہا ہے جی کہ سپریم لیڈر کوما کے اندر ہیں، وہ جناب ان کی حالت نہیں ٹھیک، کسی وقت بھی ایران ان کے وصال کے حوالے سے اعلان کر سکتا ہے، اس طرح کی خبریں دی جا رہی تھی۔ اب ٹویٹر اکاؤنٹ ان کا ٹویٹر نے بند کیا ہے۔ یہ آزادی اظہار رائے کے حوالے سے ناظرین ایک بڑا گھنونا قدم ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ ایک ایسی شخصیت کے جس کے کروڑوں اربوں فالوور ہیں، آپ اس کا جو ہے وہ ایلان مسک جو ہے وہ ٹویٹر کا وہ بند کر دیتا ہے۔ آپ ابھی کل جو ہے یہ اس مسودے کے اوپر دستخط کر دیتے آزادی اظہار رائے کے حوالے سے، تو آپ اپنا پلیٹ فارم جو ہے اس کو ہی بہتر طور پہ آزادی اظہار کے لیے استعمال نہیں ہونے دے رہے۔ آپ جو بھی رجیم کے خلاف، یہ ناجائز رجیم کے خلاف جو بھی ٹویٹس یا اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، آپ ان کو حذف کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے، ابھی کہا جا رہا ہے کہ وہ اس لیے اکاؤنٹ بند کر دیا گیا ہے کیونکہ سپریم لیڈر کی حالت ٹھیک نہیں۔ لیکن ناظرین، حقیقت یہ ہے کہ یہ آزادی اظہار کی وجہ سے اور خاص طور پہ بہت زیادہ خوف زدہ ہے امریکہ اور صہیونی رجیم سے، تو اس وجہ سے وہ اس اکاؤنٹ کو بند کر دیا گیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر آپ کے ساتھ شیئر کریں، وہ ہے عالمی توانائی ایجنسی کے حوالے سے۔ ناظرین، عالمی ایٹمی توانائی ایجنسی نے امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے ایران کے ایٹمی پاور پلانٹ کے اوپر کیے جانے والے حملے کی جو جھوٹ بولا گیا، جو دعویٰ کیا گیا، اس کی تردید کر دی۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے انسپیکشن کیے، عالمی توانائی ایجنسی کے جو انسپیکٹرز ہیں انہوں نے تمام جوہری پاور پلانٹ کو بالکل سیف قرار دیا، اور انہوں نے کہا کسی قسم کا کوئی اٹیک نہیں ہوا۔ یہ جو ہے وہ دعویٰ جو کیا جا رہا ہے یہ جھوٹ پہ مبنی ہے کہ اس نے نیتن یاہو نے پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے کہا جی کہ ہم نے حملہ کیا اور ان کو بڑا ڈیمیج ہوا ہے۔ تو اب اس نے بھی، امریکہ نے بھی کہا جی کہ ہم نے تو ان کا بڑا ہی اہم ترین کمپوننٹ جو ہے اس کو اڑا دیا ہے، اب تو ایٹم طاقت بن نہیں سکتا۔ تو اب انہوں نے کہا جی کہ یہ جھوٹ پہ مبنی ہے، کوئی ایٹمی پاور پلانٹ کے اوپر اٹیک نہیں ہوا۔ تو ناظرین، اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ کتنی فیک قسم کی خبریں پھیلائی جاتی ہیں، کتنے اس طرح کے پروپیگنڈے کیے جاتے ہیں۔ بے شمار ایسی چیزیں ہیں جن کو آپ سمجھ نہیں پاتے ہیں، ہم نہیں سمجھ پاتے ہیں، تو وہ چیزیں بڑی آہستگی اور بڑے منظم طریقے سے انٹرنیشنل میڈیا کے ذریعے لوگوں کے دماغوں میں ڈالی جاتی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔